वेलकम बैक नाजरीन नाजरीन हम देख रहे हैं कि जी हम आपको बताते हैं कि सिंध के अंदर क्या हो रहा है। डेवलपमेंट जहां मसाइल होते हैं उसकी निशानदेही करते हैं। बलूचिस्तान केपी और साथ साथ जो पंजाब है उसके हवाले से भी बता रहे होते हैं। और मुझे कहीं ना कहीं ये बात मैं बार बार कहता हूँ कि जिस तरह पंजाब के अंदर मल्टीपल प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम हो रहा है और हम ये समझ रहे होते हैं कि अभी एक प्रोजेक्ट को किस तरह क्या किया जा रहा होता है। जब हम ये समझ रहे ही होते हैं तो पता चलता है जी ऐलान हो जाता है जी दूसरे प्रोजेक्ट के ऊपर भी। अच्छा, कम्युनिटी को भी कनेक्ट किया जा रहा है, हर उस शख्सियत को, हर वो लोग जो कि मुकामी और उन जगहों पर अपना वेल्दी नहीं है, माशी तौर पे इतने मुस्तहकम नहीं है, उनके हवाले से कुछ इनिशिएटिव्स हुए हैं। अब वो नए इनिशिएटिव्स क्या हैं? मरीम साहिबा जो कि वज़ीर आला पंजाब हैं, उन्होंने कुछ 3 मरले के जो प्लॉट्स हैं वो देने का फ़ैसला किया है और उसके ऊपर अब अमल दरामद शुरू हो गया है। थोड़ा सा इस हवाले से भी तफसीलात बताएंगे कि कौन लोग हैं जिनको ये प्लॉट्स दिए जाएंगे, साथ साथ किस तरह ये चीज़ें मैनेज हो रही हैं, क्योंकि एक बड़े बजट्स लगते हैं इसके अंदर, और फिर किस तरह ये चीज़ें मैनेज हो रही है इसके ऊपर बात करेंगे। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा उज़्मा कज़ा साहिबा इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन कर चुकी है। बहुत शुक्रिया मैडम। थोड़ा सा हम जानना चाहेंगे कितने रकबे पर है, कितने बड़े पैमाने पर ये प्रोजेक्ट है, और इसके अब अमल दरामद हो गया तो किस तरह किया जा रहा है, स्क्रूटनी किस तरह है, बहुत सारे सवालात हैं। और ये कैसे कर पा रही है पंजाब हुकूमत, मैं ज़ाती तौर पर ये जानना चाह रहा जी बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। हूँ जी। देखिए, एक तो पहले मैं आपको बात बता दूं कि मरियम नवाज साहिबा जो भी प्रोजेक्ट या इनिशिएटिव शुरू करती हैं वो सिर्फ कागजी कार्रवाई नहीं होती, वो ग्राउंड रियलिटी होती है और वो एक्चुअल हकीकत में उसको मॉनिटर कर रही होती हैं और देख रही होती हैं कि उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो रही है कि नहीं हो रही है। अब अपना घर अपने छत जो इन्होंने शुरू किया था पूरे पंजाब में, उस पर वो इतने लाखों लोगों ने उसमें अप्लाई किया है। वो ऑनलाइन एप्लीकेशन थी, उसमें जो अगर आप क्राइटेरिया पे पूरे उतरते थे तो फिर आपको 15 लाख रुपया जो है वो कर्ज मिलता था। उसमें एक प्री कंडीशन थी कि आपके पास एक जो छोटा प्लॉट होना चाहिए जिसके ऊपर आप कंस्ट्रक्शन करवा सकें। ठीक है। जिसके पास वो जमीन का रकबा नहीं था तो वो फिर क्वालिफाई नहीं कर सकता था। अब ये हुआ कि बहुत सारे बेचारे हमारे कमजोर तबका है, उन्होंने कहा जी हमारे पास तो जमीन ही नहीं है, अब हम क्या करें, हम तो फिर हमारी तो ऊपर छत नहीं आएगा, हमारे तो हम तो ऐसे ही रह जाते। तो फिर मरियम नवाज साहिबा ने दोबारा फिर कहा कि नहीं, अब आप ये 3 मरले की जो प्लॉट्स हैं ये भी एक फिर मंसूबा जो है वो अमल में लाया जा चुका है। इसके लिए रकम मुख्तस की जा चुकी है। अब इसका जो तरीकाकार ये है, कुछ हमारे ज़ाहिर लोग हैं वो इतने ऑनलाइन जाके उनको अप्लाई करना भी नहीं आता है, गरीब लोग हैं बहुत। आपको पता है कि हमारा जो एजुकेशन का लेवल भी इतना ज़्यादा नहीं है, पढ़ लिख नहीं सकते लोग, उसको जाके वो कंप्यूटर में भी बैठ जाए। तो उसके लिए अब ये सिस्टम इवॉल्व किया गया है कि हर यूनियन काउंसिल में हुकूमत ने अपने जो है लोग डिप्यूट किए हैं जो कि कंप्यूटर लेके बैठेंगे हर यूनियन काउंसिल में, ओके। और वहाँ पे जो भी अप्लाई करना चाहता है, जो खुद ऑनलाइन नहीं कर सकता, उसको हेल्प चाहिए, गरीब लोग होते हैं जो कि नहीं इतने पढ़े लिखे होते हैं लेकिन जरूरतमंद होते हैं, और वो उनकी मदद जो है हर हाल में करनी है, तो वो ये जो कंप्यूटर वाले जो सारे जो हुकूमत ने लोग बिठाए हैं वो इनकी मदद करेंगे, और वो उनकी कवायद वगैरह जो है वो सारे कंप्यूटर में डाल के ऑनलाइन अप्लाई करेंगे उनके लिए। उज़्मा साहिबा, और इस थोड़ा सा तरह ना से एक थोड़ा सवाल अजीब सा लगेगा, मैं यकीनी तौर पे ये कहूँगा पहले, क्योंकि मगर ताजिर ये शिकवा करते हैं, अब हम क्या करें, हम उनकी उनकी तरफ से एक सवाल कर लेते हैं कि यहाँ अक्सर ये बात की जा रही होती है कि जी कब्ज़े हो जाते हैं। अच्छा, वहाँ पर क्या सूरत हाल होती है, थोड़ा ये बता दें। आज हमने इसके ऊपर बाकायदा सेगमेंट किया था कि जनाब एक ये भी बड़ा मसला होता है कि जिसकी ज़मीन है वो अपनी ज़मीन पे ही तहफ़्फ़ुज़ जो है वो महसूस नहीं कर रहा होता और वो कब्ज़े हो जाते हैं इधर। तो वहाँ पर किस तरह आप लोग काम कर रहे हैं, थोड़ा हम जानना चाहेंगे ना, क्योंकि बहुत सारे मसाइल होते हैं, वहाँ पर भी इसी तरह कब्ज़े हो जाते हैं, क्या होता है उज़्मा साहिबा? बस जी, ये जो कब्जा माफिया है ये तो एक बहुत बड़ी लानत है, और हाँ। ये पूरे पाकिस्तान में इन्होंने जो है वो अंधी मचाई हुई है। आपने देखा है कि जिधर भी हाउसिंग स्कीम्स होती हैं, जिधर भी कोई एब्सेंटी लैंडलॉर्ड होता है, कुछ बेचारे ओवरसीज होते हैं, कुछ बेचारे लोग जो होते हैं वो उनका वैसे ठोस से और डंडे से ये लोग माफिया बैठे होते हैं, इन्होंने अपने बदमाश रखे होते हैं, जाके लोगों के प्लॉटों पे कब्जे जमा लेते हैं।
یہ اس کے لیے تو قانون جو ہے وہ بہت سخت کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے قوانین ایسے بنانے پڑیں گے کہ ان سے جان چھڑانے کے لیے اس میں میجسٹریٹ بھی ہوں، اس میں پولیس انفورسنگ ایجنسی بھی ہو، اور ان کی داد رسی کے لیے، کیونکہ وہ بیچارے لوگ جو ہیں اس مافیا کا مقابلہ نہیں کر نہیں سکتے، ان کر سکتے، بدماشوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اور بہت بڑا مشکل ہے، پینفل ہوتا ہے معاملہ۔ بہت پینفل معاملہ ہوتا ہے۔ لوگوں نے پوری پوری زندگی کی جمع پونجی جو ہے لگائی ہوتی ہے، اور وہ اس طرح سے جو ہے ضائع چلی جاتی ہے۔ اس کے لیے قانون جو ہے نا سخت کرنے پڑیں گے، اور ابھی اس میں بہت کام باقی ہونے والا ہے۔ اچھا عظمیٰ صاحبہ، کب تک عملی طور پہ یہ جو جگہ ہے وہ لوگوں کو مل جائے گی؟ کچھ اس حوالے سے آگاہ کر دیجیے گا۔ جی یہ دیکھیں، مریم نواز صاحبہ کے کم از کم ابھی 50 کے قریب انیشیٹو ہیں، آپ نے گراؤنڈ پہ دیکھا ہے، کلینک آن ویلز ہے، فیلڈ ہاسپٹلز ہیں، جی رانی ہے، یہ ہمت کارڈ، کسان کارڈ، بہت سارے انیشیٹوز ہیں جو کہ شروع ہو چکے ہیں، گرین ٹریکٹر ہے، یہ ساری چیزیں جو آپ کو ہر ڈسٹرکٹ میں ملیں گی، یہ وہاں پہ ان کا اجرا ہو چکا ہے، طالب علموں کو جو ہے اسکالرشپس ملنے شروع ہو گئے، سارا کچھ ہو رہا ہے۔ تو یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس میں صرف وہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ ایک اسموتھ طریقے سے، ٹرانسپیرنٹ طریقے سے میرٹ پہ کرنا ہے، تو اس کے لیے تھوڑا بہت اگر ٹائم لگا تو لگا، ورنہ یہ بھی اسی طرح سے باقی جو مریم صاحبہ کے جو انیشیٹوز ہیں یہ بھی اسی طرح سے جلد از جلد شروع ہو جائے گا عظمیٰ انشاءاللہ۔ صاحبہ نا، ایک بنیادی سوال نا مجھے یقینی طور پہ جو پاکستان کے دیگر 3 صوبے ہیں نا ادھر سے بھی یہ اٹھے گا یقینی طور پہ، میں ان کی طرف سے بھی ایک سوال کر لیتا ہوں۔ یہ جو پنجاب ملٹیپل پروجیکٹس کر پا رہا ہے، اس کے لیے کیا وفاق خصوصی بجٹ دے رہا ہے؟ کوئی اور معاملہ ہے؟ اور کیوں یہ پنجاب ہی کر پا رہا ہے، حکومت پنجاب کر پا رہا ہے، جو ہے وہ صوبے دیگر نہیں کر پا رہے؟ تو اس کے لیے خاص کوئی وجوہات تو ہوں گی نا بھائی، بجٹ ملتا ہوگا تبھی تو اتنے بڑے بڑے پروجیکٹس بن پا رہے ہیں نا۔ عظمیٰ صاحبہ مطلب مجھے ان تمام لوگ جو کہ دیگر صوبوں میں ہیں ان کی طرف سے یہ سوال پوچھ رہا ہوں۔ دیکھیں مریم صاحبہ تو کہتی ہیں، آپ نے ان کی اسپیچ میں سنا ہوگا کہ مجھے کے پی سے لوگ روز فون کرتے ہیں، طالب علم فون کرتے ہیں کہ ہمیں کیوں نہیں کوئی وظیفے دے رہا، ہمیں کیوں نہیں کوئی ای بائک دے رہا، نہیں، ہمیں کیوں ہم نہیں سندھ کوئی میں بیٹھے ہیں، لیپ ہمیں ٹاپ بھی دے تھوڑا رہا۔ سا فیل ہو رہا ہے کہ بھائی کیوں نہیں یہاں پہ، کیوں نہیں ہو رہے بجٹس کے مسئلے؟ تو وفاق کرے نا میڈم، پھر کوئی معاملات کرے اب نا پھر۔ اب آپ اب آپ دیکھیں نا، یہ جو 2 مہینے کا 14 روپے یونٹ کا جو ریلیف دیا تھا، وہ مریم نواز صاحبہ نے پنجاب میں دیا 2 مہینے کے لیے 500 یونٹ سے کم کی صارفین کو، لیکن کسی اور سی ایم کو میں اتنا دم خم یا اتنا خیال نہیں آیا کہ وہ بھی اپنے لوگوں کو یہ ریلیف دے دیں۔ تو اب یہ دیکھیں نا کہ کون لوگوں کی خدمت میں دن رات لگا ہوا ہے۔ مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ ٹیکس پیئر کا جو پیسہ ہے، ایک ایک پیسہ ٹیکس پیئر کی بھلائی کے لیے لگے، اور انہوں نے ہر قسم کی جو کرپشن، ہر قسم کی ٹرانسفر، ہر قسم کی پوسٹنگ، اس پہ قدغن لگایا ہوا ہے۔ کوئی ایم این اے، کوئی ایم پی اے اس طرف رخ بھی نہیں کر سکتا ہے۔ تو جب ظاہر ہے کہ آپ کرپشن کو بھی روکیں گے، اب آپ کی فوڈ اتھارٹی میں اتنی کرپشن تھی، اس کو چینج کر کے فوڈ کموڈیٹیز کے ڈپارٹمنٹ کو اور 3 4 محکموں کو دوبارہ نئے سرے سے ری ویمپ کیا گیا ہے۔ تو جہاں جہاں وہ دیکھتی ہیں وہ پورا ادھر کوشش ان کی ہوتی ہے کہ جو ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے وہ ٹیکس پیئر کی بھلائی کے اوپر لگے، خاص طور پہ جو کمزور طبقوں کے اوپر لگے۔ ٹھیک، بہت شکریہ عظمیٰ کردار صاحبہ، اس حوالے سے ہمیں آگاہ کر دی۔ ناظرین، آپ نے سنا کہ مسلم لیگ نون کے حوالے سے میں یہ کوشش کر رہا ہوں کہ بھئی میں جاننے کی کوشش کی کہ جناب کو پیسہ ایکسٹرا مل رہا ہے، یقینی طور پہ دیگر صوبوں کے لوگوں کے لیے بھی کام ہو رہے ہیں اور بہتر طریقے سے ہوں اور کم سے کم نمایاں ہوں، پتہ چل سکے۔ یقینی طور پہ اس کے اوپر ہم مزید بھی بات کریں گے ناظرین، مگر اس وقت ہوا ایک بریک پہ جا رہے ہیں۔ کیوں مصطفیٰ کو ڈیفینس سے اغوا کیا اور قتل کر دیا، اور آج اس کی لاش ملی ہے اور اس کی لاش جو ہے گاڑی سمیت جلا دی گئی تھی؟ اہم اسٹوری ہے، ساتھ جڑے رہیں۔